अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मॉर्निंग टाइम में आपको हम वेलकम कहते हैं। हमारे दरमियान अटक से मारूफ रूहानी मालिज नूरीन नूरानी मौजूद हैं। आए इनसे आज बात करते हैं कि वक्त बहुत तेजी से गुजरा है कहा जाता है अक्सर। और हम आज नूरीन से यही पूछते हैं कि वक्त तेजी से गुजरा है या हमने अपने मामलाती जिंदगी या ज़रूरियाती जिंदगी को बढ़ा दिया है। वो क्या कहती हैं? अस्सलाम वालेकुम नूरीन। वालेकुम अस्सलाम। जी नूरीन बताएं, वक्त वाकई तेजी से गुजरा है? वक्त भी कुछ, हाँ, अब तो महसूस होता है तेजी से गुजर रहा है। लेकिन ये है कि वक्त इतनी तेजी से नहीं गुजर रहा जितनी तेजी से हम लोग खुद गुजर रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं। कि घर से कब्रिस्तान तक का घर से कब्रिस्तान तक का फासला ही तय करना है, तो इसमें इतनी बहुत तेजी डराने वाली नहीं। बहुत डराने वाली बातें कर रही हैं आप। लेकिन ये हकीकत है और एक लम्हे का पता नहीं है। ये फासला जो घर से कब्रिस्तान तक का फासला है, ये ठहर ठहर कर, आराम आराम से और लोगों से प्यार और मोहब्बत रखते हुए भी तय किया जा सकता है। जिसको देखो तेजी की इंतहा पे है, जिसको देखो तेजी की इंतहा पे नजर आता है कि इस पुरसकून शाहराह पे सफर करते हुए इंसान ने मसनूई और मशीनी अंदाज अपना लिया है। इस वजह से इस तेजी के रास्ते पे चलते हुए एक इंसान दूसरे इंसानों की मुदाखलत को पसंद नहीं कर रहा। ठीक है, क्योंकि वो समझता है कि सही। इस तरह इसका काम मुतासर होगा। जब जिंदगी को सब कुछ काम ही समझ लिया जाए, तो फिर इस तेजी की इंतहा पे इंसान भागे हुए दौड़ते चले जा रहे हैं। हमारे पास आज मजमूई तौर पे मैं ये देख रही हूँ कि किसी के पास इतना वक्त नहीं है कि वो किसी के साथ तवज्जो, मोहब्बत और प्यार से चंद लम्हात, हत्ता के लोगों ने अपनी जी औलाद कुछ के साथ लम्हात भी, गुजार सके। कि कुछ खुशगवार लम्हात सुकून के साथ गुजार सकें, या किसी की दुख दर्द की कोई बात ही सुन लें, या उसको अपनी तरफ से मोहब्बत के दो बोल ही कह दें, तवज्जो दे दें। देखें, मैं बार बार कहती हूँ कि तवज्जो ही सबसे बड़ा राज है। तो जब हम जिंदगी के इस रास्ते पर बेतहाशा सुबह से शाम तक भागते चले जाते हैं, तो हमें आसपास की खबर नहीं रहती और ना ही हमें ये अंदाजा रहता है कि हम्म। हमारा भागना तो किसी और तरफ था और हम भाग किसी और तरफ रहे हैं। हमें सही। इस वक्त इस बात का अंदाजा होता है, एहसास होता है कि जब वक्त और फासला बहुत कम रह जाता है, और बाज लोगों को तो आखिरी वक्त तक इन लम्हात का एहसास ही नहीं होता, और फिर इन्हें अचानक मौत का फरिश्ता घेर लेता है, मौका नहीं देता। अल्लाह अकबर, अल्लाह मौत अकबर। मौत और आखिरत को याद करने से इंसान के बहुत से काम आसान हो जाते हैं। सबसे पहले तो उसके अंदर ठहराव ठहराव पैदा हो जाता है। उसको ये एहसास होता है कि ये दुनिया एक आर्जी ठिकाना है और इम्तहान गाह है, कि यहाँ हम इम्तहान के लिए रुके हुए हैं। ये सब कुछ हमने अपने सर पे उठा के लेकर नहीं चले जाना। मुझे यूं लगता है कि असल में मैं काउंसलिंग के दरमियान थोड़ी फीलिंग को पढ़ने का भी वो एक्सपीरियंस हो जाता है। ऐसे मैं कहती हूँ कि ये आखिर इतनी तेजी है, इतना भागम दौड़ है, ये इस दुनिया से उठा कर क्या ले जाना चाहते हैं, कौन सी चीज ये ले जाना चाहते हैं। तो ये हमारा रुकना मुस्तकिल बुनियादों पे नहीं है। हमारी सोच में ये बात आ जानी चाहिए कि ये मुस्तकिल बुनियादों पे नहीं है, ये इम्तहान के लिए है। और ऐसे लगता है कि फालतू सामान उठाए हुए लोग अपने पीछे कुल्ली की तरह लोगों के सामान उठाए हुए भागते चले जा रहे हैं। भागते जा रहे हैं और भागते इसकी जा रहे हैं, उनको वजह वक्त का एहसास नहीं है।
جی، اور دراصل میں ہم کا لفظ اس لیے استعمال کرتی ہوں کہ کوئی میری بات کا برا نہ منا جائے. تو ہم نے اپنی ضروریات کو، اپنی خواہشات کو بڑھا لیا ہے، اس وجہ سے ابھی بھاگنا پڑ رہا ہے. مادی چیزوں میں اطمینان اور سکون تلاش کیا جا رہا ہے، حالانکہ سکون مادی چیزوں کے میں نہیں ہے. مادی اشیاء انسان کے فائدے اور بھلائی کے لیے اور استعمال کے لیے ہیں، جبکہ انسانوں نے دوسرے انسانوں کو استعمال کرنا شروع کر دیا اور چیزوں کو پیار کرنا شروع کر دیے. اور پھر جب ان چیزوں کے حصول کے لیے، ان چیزوں کے مادی چیزوں کے حصول کے لیے بلا بلا سرتوڑ کوشش کرنا اور پھر ان میں کھو کر رہ جانا، یہ کوئی دانش مندی نہیں ہے. اپنے ارد گرد کے انسانوں کو بھی اتنا وقت دینا چاہیے جتنا ہم مختلف مادی اشیاء کو دے رہے ہیں. یہ بات بھی سوچنی چاہیے. مطلب بعض لوگ اپنے عالیشان گھر کی آرائش میں مشغول ہیں، کسی کو اپنی نئی کار سے فرصت نہیں ہے، بعض خواتین کپڑوں اور زیورات کی نمائش سے فارغ نہیں ہے. یعنی کئی ایک کو خاندانی روایات سے باہر نکلنے کی فرصت نہیں ہے، اور ہر ایک اپنی اپنی دنیا میں کھویا ہوا ہے، اپنی اپنی دنیا میں جو اس نے خود بنا لی ہے اندر سوچ میں، وہ اس میں کھویا ہوا اپنی دنیا کو سنوارنے کی کوشش کر رہا ہے. حالانکہ دنیا کا سنوارنا، جیسے آپ نے یہ پروگرام جب شروع میں کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ لوگ کچھ اچھی چیزیں سیکھیں اور ہمارا آخرت میں اس میں حصہ آ جائے. تو یہ چیز ہے جی کہ اس خوشی کے حصول کے لیے بعض لوگ اپنے آس پاس کے لوگوں کو روندتے ہوئے جا رہے ہیں، تو وہ ان کو دکھوں میں مبتلا کر رہے ہیں. تو وہی دکھ بھاگ کے ان کے سامنے آ جاتے ہیں، پھر وہ دکھی ہو جاتے ہیں. پھر اس طرز عمل سے حقیقی خوشی نہیں ملے گی کبھی بھی. لیکن جو ضمیر اور دل جو کچوکے لگاتا ہے کہ یہ غلط راستہ ہے، اصل راستہ تو تیاری کا راستہ ہے کہ آپ آہستہ سکون سے تیاری دیکھیں. امتحان کی تیاری انتہائی سکون سے کرنی چاہیے. تو میں پھر کہوں گی کہ ہمیں ایسی زندگی گزارنی چاہیے جو اعتدال پہ ہو، جو ہر انسان اپنے اپنے لیے خود ہی سیٹنگ کر سکتا ہے. ہر کام کو کرینے، سلیقے، وقت پہ اور سکون اور دل کی توجہ کے ساتھ کرنا چاہیے. تیاری کا ہمیشہ جو بھی کام کریں اس میں آخرت کی تیاری کا، روحانیت کا، روح کی خوشی کا احساس ضرور رکھ لیں. ساتھ ساتھ اس طرح آپ کو خوشیاں بھی ملیں گی، آپ کا وقت بھی آہستہ ٹھہرا ہوا سنبھلا ہوا گزرے گا، اور لوگ بھی آپ سے خوش رہیں گے. بہت صرف شکریہ لوگوں کو نورین، بہت شکریہ نورین صاحبہ. جی ناظرین، یہ تھی معروف معالج نورانی صاحبہ. علامہ اللہ انہوں نے بہت خوبصورت بات کی ہے کہ وقت، اس میں کوئی سچائی نہیں ہے کہ وقت اس سے گزر رہا نہیں، بلکہ ہم نے اپنے معاملات زندگی کو بڑھا لیے. تو مٹیریلسٹک دور سے باہر نکلیں، فطری عمل کی طرف آئیں. یہ ہے میسج نورین صاحبہ کا. تو ہمارے ساتھ رہیے گا، دیکھتے رہیے اسمی ٹائم نیوز. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.